अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, अपोजिशन जमातों के गिरफ्तार अरकान कौमी असम्बली के प्रोडक्शन आर्डर्स के मामले पर हुकूमत और अपोजिशन जमातों के दरमियान डेडलॉक जो था वो खत्म हो गया है और आज स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के प्रोडक्शन आर्डर्स जारी कर दिए हैं और उसके साथ मुस्लिम लीग नून के दो अरकान कौमी असम्बली जो हैं, साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी और ख्वाजा साद रफीक, इन तीन अरकान के आसिफ अली जरदारी, शाहिद खाकान अब्बासी और ख्वाजा साद रफीक, इन तीनों के प्रोडक्शन आर्डर्स आज के कौमी असम्बली के इजलास के लिए जारी कर दिए हैं। और ये आज सिर्फ नहीं होंगे, ये सेशन जब तक चलेगा, 9 तारीख तक फैसला हुआ था कि सेशन चलेगा और 9 तारीख तक आसिफ अली जरदारी, ख्वाजा साद रफीक और शाहिद खाकान अब्बासी कौमी असम्बली के इजलास में आते रहेंगे। और आज शाम 4 बजे ये इजलास होने जा रहा है कौमी असम्बली का, जिसमें प्रोडक्शन आर्डर्स पर ये तीनों अरकान शिरकत करेंगे। और एक और रुकन है राना सनाउल्लाह, वो भी गिरफ्तार हैं, उनके प्रोडक्शन आर्डर्स जो हैं वो रोक दिए गए हैं। स्पीकर कौमी असम्बली का ये कहना है, जो कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट के जो जराए हैं हमारे, उन्होंने बताया है कि स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने वजारत कानून से राना सनाउल्लाह के मामले पर राय मांग ली है कि राना सनाउल्लाह के प्रोडक्शन आर्डर्स जारी किए जाएं, नहीं किए जाएं। और क्योंकि राना सनाउल्लाह के केस की जो नोयत है वो मुख्तलिफ है। आसिफ अली जरदारी, शाहिद खाकान अब्बासी और ख्वाजा साद रफीक, इनको तो नेब ने गिरफ्तार किया है और इनके मुकदमात जो हैं, इन पर इल्ज़ामात जो हैं वो करप्शन के हैं। और राना सनाउल्लाह पर मंशियात का मुकदमा जो है, 16 किलो जो हीरोइन उनकी गाड़ी में से जो बरामद करने का दावा किया गया था, ये लगाया गया है मुकदमा उन पर। तो इसीलिए उनके केस की नोयत मुख्तलिफ है और वजारत कानून से राय तलब कर ली है। बहरहाल तीन अरकान के प्रोडक्शन आर्डर जारी कर दिए गए हैं। इन तीनों अरकान के प्रोडक्शन आर्डर्स जारी होने से पहले आसिफ अली जरदारी के लिए तो पीपल्स पार्टी ने दरख्वास्त दी थी। राजा परवेज अशरफ जो हैं, उन्होंने दरख्वास्त दी थी स्पीकर कौमी असम्बली को कि आसिफ अली जरदारी के प्रोडक्शन आर्डर्स जारी किए जाएं। लेकिन मुझे जहां तक याद पड़ता है कि नून लीग की तरफ से किसी किस्म की दरख्वास्त स्पीकर कौमी असम्बली को नहीं दी गई थी। और शाहिद खाकान अब्बासी ने तो मना कर दिया था कोर्ट में जब आए थे, उनका जब रिमांड लिया जा रहा था पहली दफ़ा, तो वहाँ पर मीडिया से गुफ्तगू में उन्होंने कहा था कि मुझे किसी किस्म के प्रोडक्शन आर्डर्स नहीं चाहिए। और मैंने पार्टी को भी मना कर दिया है, मैं पार्टी को भी कहता हूँ कि मेरे प्रोडक्शन आर्डर्स के लिए स्पीकर कौमी असम्बली को किसी किस्म की दरख्वास्त न दी जाए, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि हुकूमत के प्रोडक्शन आर्डर्स से की भीख मांगूं हुकूमत से। यानी शाहिद खाकान अब्बासी ने मना भी किया था। उसके बाद नून लीग ने किसी की दरख्वास्त, मुझे नहीं याद पड़ता कि नून लीग ने दरख्वास्त दी थी, क्योंकि अगर दी होती तो मेरे पास भी कापी आती। और क्योंकि मैं नून लीग भी कवर करता हूँ, पीपल्स पार्टी भी कवर करता हूँ, तो हमारे पास बहरहाल रिपोर्ट हमारी नज़र में नहीं हुई। और उसके बावजूद स्पीकर कौमी असम्बली ने ये प्रोडक्शन आर्डर्स उनके दोनों अरकान के, नून लीग के जो दो अरकान हैं और एक पीपल्स पार्टी के आसिफ अली जरदारी, इन तीनों के जारी कर दिए हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि जब वजीर आजम इमरान खान साहब ने इजहार नाराज़गी किया था कि इन चोरों के, लुटेरों के जो कौमी ख़जाना लूट गए हैं जो लोग, इनके प्रोडक्शन आर्डर्स जारी न किए जाएं, ये क्यों किए जाते हैं? क्योंकि कौमी असम्बली में जब बजट सेशन चल रहा था, वो ख़त्म हुआ था, बजट मंजूरी के बाद आखिरी दिन पर इजलास ख़त्म होने वाला था, तो अपोजिशन एहतजाजन वॉकआउट करके चली गई थी बाहर। और अपोजिशन की गैर मौजूदगी में वजीर आजम इमरान खान ऐवान में आए और उन्होंने तकरीर की। उसमें तकरीर में उन्होंने कहा था, खाली कुर्सियां थी अपोजिशन की, एक मेंबर अपोजिशन की बेंचेस पर नहीं था, लेकिन वजीर आजम साहब ने अपोजिशन की गैर मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए ये कहा कि नाराज़गी का इजहार किया कि मुझे हैरत है कि इन चोरों के प्रोडक्शन आर्डर जारी किए जाते हैं जो कौम का पैसा लूट गए हैं, कौमी ख़जाना लूट गए हैं। तो वजीर आजम की इजहार नाराज़गी के बाद
स्पीकर कौमी असम्बली ने प्रोडक्शन आर्डर्स पर सख्ती कर दी थी और कौमी असम्बली की जो कायमा कमेटीज जितनी भी थी, तकरीबन 33 कायमा कमेटीज हैं, उनके इजलास भी मनसूख कर दिए स्पीकर कौमी असम्बली ने, और उन पर पाबंदी आयद कर दी थी इजलासों पर कि जब कौमी असम्बली का इजलास न चल रहा हो तब कोई कमेटी नहीं हो सकती, यानी किसी कायमा कमेटी का इजलास नहीं बुलाया जा सकता। कौमी असम्बली का सेशन चल रहा हो जिन दिनों में, तो उन दिनों में इजलास बुलाया जा सकता है। इस पर ये अलग बहस है कि किस तरह मैनेज होगा। कमेटियां 33 कमेटियां हैं और इजलास चल रहा होता है 6, 7, 8 दिन, तो 8 दिन 10 दिन में 33 कमेटियों के इजलास किस तरह मैनेज किए जाएंगे। कमरे इतने नहीं हैं, रूम इतने नहीं हैं पार्लियामेंट में कमेटियों के लिए। टोटल जितने भी हैं तकरीबन 10-11 रूम हैं, यानी पार्लियामेंट के अंदर भी, पार्लियामेंट लॉजेस में भी और पिप्स में भी। ये 3 जगहों पर कौमी असम्बली के रूम हैं, कमेटी रूम, और इन कमेटी रूम्स में 10-11 कमेटी रूम्स में 33 कमेटियां इतने दिनों में, यानी 6, 7, 8 दिनों में किस तरह मैनेज हो सकेंगी, ये बड़ा सवालिया निशान है स्पीकर कौमी असम्बली के लिए। लेकिन बहरहाल स्पीकर ने वह पाबंदी आयद कर दी थी। और दूसरा ये कि जब इन कमेटियों में अरकान जाएंगे, अगर सेशन भी चल रहा हो कौमी असम्बली का और सेशन के दौरान इन कमेटियों के भी इजलास चल रहे हो, 33 कमेटियों के, 33 में से चलें 5, 6, 7, 8 कमेटियों के भी चलें, तो तकरीबन पूरा हाउस जो है, यानी 342 अरकान जो हैं, मासवाए वजीर आजम, स्पीकर कौमी असम्बली, डिप्टी स्पीकर और जो वज़रा हैं, इनके अलावा बाकी जितने भी तमाम अरकान हैं कौमी असम्बली के ऐवान के तमाम अरकान जो हैं किसी न किसी कमेटी के मेंबर होते हैं। मुख्तलिफ कमेटियों के मेंबरान होते हैं, कोई 3 कमेटियों का, कोई 4 कमेटियों का, कोई 5 कमेटियों का, कोई 1 कमेटी का, इस तरह मेंबरान होते हैं। तो वो जब कमेटियों के अगर इजलास हो रहे होंगे सेशन के दिनों में, तो फिर अरकान तो कमेटी के इजलास में जाएंगे या सेशन में जाएंगे। अगर सेशन में जाएंगे तो कमेटी इजलास में कैसे जाएंगे, अगर कमेटी इजलास में जाएंगे तो वो सेशन में कैसे जाएंगे, और सेशन में कोरम पूरा, सेशन में नहीं जाएंगे तो कोरम पूरा नहीं होगा। फिर या तो कमेटियां चल सकती हैं या कौमी असम्बली का सेशन चल सकता है। अगर इस तरह का फार्मूला स्पीकर ने बनाया है, बनाया तो है, यकीनन आर्डर जारी किया है, लेकिन इस फार्मूले के तहत या कौमी असम्बली की कायमा कमेटीज के इजलास हो सकते हैं, अरकान उनमें जा सकते हैं, या कौमी असम्बली का सेशन हो सकता है, उसमें अरकान जा सकते हैं, क्योंकि दोनों में बहुत ही इम्पॉसिबल होगा कि 5-6 घंटे एक बंदा कौमी असम्बली में तकरीर करे, 5-6 घंटे बैठे और हिस्सा ले कौमी असम्बली के इजलास में, उसके बाद फिर कमेटी के इजलास में 2-4 घंटे जाकर भुगते, तो ये बहुत मुश्किल होगा अरकान के लिए भी। तो इसीलिए बहरहाल ये मैनेज करना बड़ा सवालिया निशान होगा। इस पर अपोजिशन जमातों ने अभी हिकमत अमली अपनी अनाउंस नहीं की कि वो एहतजाज करेंगे, स्पीकर को प्रेशराइज कैसे करेंगे। और तीसरी बात ये कि अगर कमेटियां काम नहीं करेंगी तो फिर कानून साजी कैसे होगी। ड्राफ्ट जो होता है किसी भी बिल का वो कमेटियों ने बनाना होता है और कमेटियों में डिस्कस होता है, क्योंकि ऐवान में 342 अरकान हैं, तो 342 अरकान का एक बिल पर एक रुकन का राय देना या बहस करना, बहस में हिस्सा लेना, ये भी पॉसिबल नहीं है। इसीलिए ये कमेटियां बनाई जाती हैं ताकि कमेटियों में, क्योंकि तमाम जमातों का एक नुमाइंदा मौजूद होता है और वो डिस्कशन करते हैं, जिस जमात का कोई मौक़िफ़, जो भी मौक़िफ़ होता है वो उसमें पेश किया जाता है। तो इसलिए उसमें तकरीबन कोई 20-25 अरकान होते हैं। 20-25 अरकान बहस करें ये तो पॉसिबल है, 2-3 दिन, 4 दिन, 8 दिन, एक या 10 दिन भी एक बिल पर बहस की जा सकती है, बिल के ड्राफ्ट पर बहस की जा सकती है, लेकिन ऐवान में बहुत मुश्किल होगा। तो कमेटियां अगर काम नहीं करेंगी तो फिर कानून साजी कैसे होगी। ये 3 सवाल जो हैं बहुत इम्पॉर्टेंट हैं और स्पीकर कौमी असम्बली ने यकीनन इस पर कोई ना कोई हिकमत अमली बनानी होगी कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने, नहीं तो इस तरह चलना नहीं है मामला जिस तरह चलाया जा रहा है।
اس طرح زیادہ دن نہیں چل سکے گا، اسی لیے حکومت کی مجبوری ہوگی کہ قائمہ کمیٹیز کے حوالے سے بھی کوئی حکمت عملی طے کرے. قائمہ کمیٹیز پر پابندی لگانے کا بظاہر ریزن تو اسپیکر قومی اسمبلی نے یہ دیا تھا کہ کفایت شعاری مہم یعنی خرچہ بچاؤ. کمیٹیوں کے اجلاس ہوتے ہیں تو خرچہ ہوتا ہے. کیا خرچہ ہوتا ہے؟ چائے پانی کا خرچہ ہوتا ہے. ٹی اے ڈی اے بھی بند کر دیا ہوا ہے، تو باقی تو چائے پانی کا خرچہ ہے. تو چائے پانی بھی کمیٹیوں میں آج کل بند ہے، تو خرچہ کوئی نہیں ہے. اور لیکن بہرحال حکومت کی مرضی ہے، حکومت جس طرح ایوان کو چلانا چاہے وہ ان کی مرضی ہے. اپوزیشن اپنا کام کرے گی. اپوزیشن کا یہ کہنا ہے کہ ہم پریشرائز کریں گے حکومت کو کہ وہ اس پر کچھ نظر ثانی کرے. اور اس کے علاوہ پابندی بظاہر تو کفایت شعاری مہم کے نام پر لگائی گئی تھی، لیکن اپوزیشن جماعتوں کا یہ کہنا تھا کہ اصل ریزن یہ ہے کہ جو گرفتار ارکان ہیں ان کے پروڈکشن آرڈرز جاری نہ کیے جائیں، کیونکہ قومی اسمبلی کے رول 108 کے تحت اسپیکر قومی اسمبلی کو یہ اختیار ہے کہ وہ قومی اسمبلی کے سیشن کے لیے کسی بھی ممبر کے جو گرفتار ممبر ہے اس کے جو پروڈکشن آرڈرز ہیں وہ جاری کریں اور ان کو اسمبلی کے اجلاس میں شرکت کا موقع فراہم کریں. اسی طرح اسی رول کے تحت جو قومی اسمبلی کے قواعد و ضوابط کا رول 108 ہے، اسی کے تحت ہی اسپیکر کے ساتھ جو قائمہ کمیٹیز کے چیئرمین ہیں ان کو بھی یہ اختیار دیا گیا ہے کہ وہ بھی اس معاملے پر یعنی وہ بھی پروڈکشن آرڈرز کسی ممبر کے جاری کر سکتے ہیں جب کمیٹیوں کا اجلاس بلائیں اور اس کمیٹی کا وہ ممبر ہو تو اس کے پروڈکشن آرڈر جاری کر سکتا ہے چیئرمین قائمہ کمیٹی. تو آصف علی زرداری کے ایک کمیٹی نے پروڈکشن آرڈر جاری کیے تھے، جس کی وجہ سے اسپیکر قومی اسمبلی نے ایک دن آصف علی زرداری آئے اس کمیٹی میں اور دوسرے دن بھی کمیٹی کا اجلاس رکھا گیا تھا. یہ میرا خیال ہے انفارمیشن کی یا کوئی اور کمیٹی تھی. بہرحال 2 دن کمیٹی کا اجلاس چلنا تھا. ایک دن آصف علی زرداری آئے، میڈیا ٹاک کی، اور اسی دن ہی شام کو اسپیکر نے آرڈر جاری کر دیا کہ تمام کمیٹیوں کے اجلاس منسوخ کر دیے گئے ہیں اور اب کسی کمیٹی کا کوئی اجلاس نہیں ہوگا تب تک جب تک قومی اسمبلی کا سیشن نہ ہو رہا ہو. اسمبلی کا سیشن ہو رہا ہو تب اجلاس بلایا جا سکتا ہے. یہ پابندی عائد کر دی تھی. اور دوسرے دن جو اجلاس ہونا تھا جس میں آصف علی زرداری آنا تھا پارلیمنٹ، وہ اجلاس بھی منسوخ کر دیا گیا تھا اور آصف علی زرداری نہیں آ سکے تھے. اب جو ہے کیونکہ آصف علی زرداری کو 6 کمیٹیوں کا ممبر بنا دیا گیا تھا پیپلز پارٹی کی جانب سے، اور خواجہ سعد رفیق کو بھی 6 کمیٹیوں کا ممبر بنا دیا گیا تھا. 6 کمیٹیاں باری باری اگر اجلاس بلاتی رہتی تو آصف علی زرداری اور خواجہ سعد رفیق مسلسل تقریباً پارلیمنٹ میں ہی زیادہ وقت گزارتے. نیب کے پاس ان کا ٹائم گزارنے کے لیے کم ٹائم ملتا ان کو، نیب کی قید میں یا کسٹڈی میں کم ٹائم گزارتے وہ. اور اسی طرح خواجہ جو شاہد خاقان عباسی اور رانا ثناء اللہ ہیں ان کے حوالے سے بھی ظاہر ہے ان کو تو مزید کمیٹیوں کے ممبر نہیں بنایا گیا. 1-2 کمیٹی کے جو آلریڈی تھے تو وہ انہی کمیٹیوں کے ہیں. لیکن اسپیکر اگر پابندی نہ لگاتے قائمہ کمیٹیز کے اجلاسوں پر تو شاہد خاقان عباسی اور رانا ثناء اللہ کے بھی یقیناً ان کو بھی مزید کچھ کمیٹیوں کا ممبر بنایا جاتا تاکہ وہ بھی پارلیمنٹ میں زیادہ سے زیادہ جو ہے وقت گزار سکیں. لیکن بہرحال یہ ڈیڈ لاک ختم ہوا ہے حکومت اور اپوزیشن کے درمیان. آج آصف علی زرداری، خواجہ سعد رفیق اور شاہد خاقان عباسی کے پروڈکشن آرڈرز جاری کر دیے ہیں. سوال یہ بھی ذہن میں آ رہا ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کو جو 14 ووٹ پڑے ہیں اپوزیشن کے، جو خفیہ ووٹ پڑے ہیں، یہ اس ڈیل کا حصہ تو نہیں. یہ ذہن میں سوال آ رہا ہے فی الحال، کیونکہ صادق سنجرانی کی جو سیٹ ہے چیئرمین سینٹ کی وہ بچانا بہت یعنی بڑا ڈیسیژن ہے اور بہت بڑی ڈیل ہے. لیکن جو پروڈکشن آرڈرز ہیں وہ اتنی بڑی ڈیل مجھے نظر اس لیے نہیں آ رہی کیونکہ پروڈکشن آرڈرز رولز کے مطابق ہیں، قواعد و ضوابط کے مطابق ہیں، جو قومی اسمبلی کا قانون بنا ہوا ہے اس کے تحت ان ارکان کا حق ہے، رائٹ ہے کہ ان کے پروڈکشن آرڈرز جاری کیے جائیں اور ان کو اسمبلی میں بلایا جائے. تو ان کو حق دیا گیا ہے فی الحال
جب تک یہ حکومت رولز میں ترمیم نہیں کرتی، رولز تبدیل نہیں کرتی، جس طرح وزیر اعظم عمران خان نے کہا تھا کہ وفاقی کابینہ میں یہ معاملہ لے جائیں گے اور رولز میں ترمیم کریں گے کہ جو گرفتار ارکان ہیں یا جو چور جن کو کہتے ہیں وزیر اعظم صاحب، ان کے پروڈکشن آرڈر جاری نہ کریں. جب تک رولز میں بہرحال ترمیم نہیں ہوتی تب تک ان ارکان کا یہ حق ہے، رائٹ ہے قانونی کہ ان کے پروڈکشن آرڈرز جاری کیے جائیں. اگر ڈیل کا حصہ بھی ہے تو صرف یہی پروڈکشن آرڈرز کا معاملہ طے نہیں ہوا ہوگا. یقیناً چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کی جاب بچانا، ان کا عہدہ چیئرمین شپ بچانا، یہ بڑی ڈیل ہے. تو بڑی ڈیل کے بدلے کچھ بڑا ہی کچھ لیا ہوگا. یہ تو بہت چھوٹا کام ہے اور یہ تو جائز کام ہے. جو ان کا حق ہے، جو بنیادی گرفتار ممبران کا، وہ ان کو حق دیا گیا ہے. لیکن جو نہیں دینا چاہ رہی تھی حکومت، جو بھی سلب کرنا چاہ رہی تھی، لیکن فی الحال غیر متوقع طور پر ضرور ہوئے ہیں یہ پروڈکشن آرڈرز، کیونکہ نون لیگ نے درخواست بھی نہیں دی تھی، بغیر درخواست ہے. پہلے نون لیگ چیختی رہی ہے مختلف ارکان کے پروڈکشن آرڈرز کے لیے، احتجاج، واک آؤٹ، بائیکاٹ قومی اسمبلی کے اجلاس کا کرتی رہی ہے، ہنگامہ آرائی کرتی رہی ہے، پھر بھی اسپیکر قومی اسمبلی نہیں کرتے تھے. اب ایسا کیا ہو گیا کہ اسپیکر قومی اسمبلی بغیر مطالبے کے، بغیر کسی درخواست کے، یعنی نون لیگ نے کوئی درخواست بھی نہیں دی اور اس کے باوجود ان کے ارکان کے پروڈکشن آرڈر جاری کر دیے ہیں. تو یہ سوالیہ نشان ضرور ہے اور ذہن میں بہت سارے سوالات آتے ہیں کہ یہ کیسے، کیوں ہوئے ہیں، کیوں ہو رہا ہے اور کیا ہو رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں آنے والے دنوں میں کلیئر ہوں گی. اگر مزید نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو کچھ ریلیف ملا، کوئی بڑا ریلیف ملا، تو اس کے بعد پھر ڈسکس کریں گے، صورتحال کا جائزہ بھی لیں گے اور مختلف، یقیناً اس پر میں مزید بات کروں گا. جو سیاسی جماعتیں ہیں، نون لیگ ہے، پیپلز پارٹی ہے، ان کے رہنماؤں سے بھی بات کروں گا، سینئر صحافیوں سے بھی ڈسکس کروں گا، اسی چینل پر شیئر کروں گا کہ وہ ان پروڈکشن آرڈرز کو کس طرح دیکھ رہے ہیں اور اس چیئرمین سینٹ کے نوکری بچانے کو 14 ووٹ جو اپوزیشن کے پڑے ہیں، ان تمام معاملات کو اور اس تمام صورتحال کو کس طرح دیکھتے ہیں.